बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ अर्से पहले ये पोस्ट फेसबुक पर अपलोड की थी। इस पर मुख्तलिफ किस्म के कमेंट्स आए थे, लेकिन अक्सरियत ने इस बात पर एतराज़ किया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को इन दो बड़ी शख्सियात के साथ क्यों रखा। कुछ ने तो अपने इखलाकी ज़बान का मुजाहरा करते हुए भी कमेंट्स किए। पहले पोस्ट पढ़ते हैं, फिर कमेंट्स देखेंगे, इसके बाद वजह भी बताएंगे कि इन दोनों शख्सियात के साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को क्यों रखा, और आखिर में आप लोगों के कमेंट्स की रोशनी में बात होगी। इस्लाम, मसालिक और फ़िरके। हर रसूल और नबी के बाद उसकी उम्मत फ़िरक़ों में तकसीम होती चली गई और इस तरह न सिर्फ अपना मनसब इमामत खो दिया, बल्कि बहुत सी उम्मतें अपना वजूद भी खो बैठी। दीन इस्लाम तीन बड़े मसालिक पर मुश्तमिल है: अहले हदीस, सुन्नी और शिया। हर मसलक में बेशुमार फ़िरके हैं और इन फ़िरकों ने अपने ही मसलक को नुकसान पहुँचाया। फ़िरकों के हाथों अपने ही मसलक को नुकसान पहुँचने वाले मसालिक में सबसे ज़्यादा नुकसान शिया, फिर सुन्नी और फिर अहले हदीस हैं। एक बात याद रखें, जिस तरह हम हर फ़िरके के फ़ेल को उसके मसलक का अमल समझते हैं, बिल्कुल इसी तरह हर फ़िरके के फ़ेल को गैर मुस्लिम इस्लाम का ही अमल समझते हैं। इसलिए डॉक्टर जाकिर नाइक साहब फ़िरका वारियत के सवालात करने की भी इजाज़त नहीं देते। दौर हाजिर में फ़िरका वारियत को समझने और इनसे बचने पर तीन शख्सियात मौलाना सैयद अबू आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह, डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बहुत काम किया। अगर हम इन शख्सियात की इल्मी व किताबी तहकीकात का मुताला करें तो हम न सिर्फ फ़िरका वारियत से बच सकते हैं, बल्कि दीन इस्लाम को समझने में भी बहुत मदद मिल सकती है। इस पोस्ट पर जो कमेंट्स आए और इतराज़ हुए, इनको देखते हैं ताकि आपको ये वीडियो बनाने का मकसद भी समझ आए। ये साहब पहले दो को तो बुज़ुर्ग मानते हैं, लेकिन इंजीनियर साहब को अपने इखलाकी ज़बान में पैड़ी जनानी यानी बुरी औरत और फापे कुटनी कहते हैं। इन साहब ने सिर्फ डॉक्टर इसरार साहब को माना और बाकी दोनों को गुमराह करार देते हुए हमारी जहालत पर अफसोस भी किया। इन साहब ने पहले दो को तो माना और तीसरे को सहाबा का गुस्ताख करार दे दिया। इन साहब ने मशवरा दे दिया कि अगर इंजीनियर साहब गैर ज़रूरी मुबासा और गड़े मुर्दे ना निकालें तो इनका शुमार भी इन दोनों में हो सकता है। इन साहब ने मौलाना इसाक मदनी मरहूम की तरफ तवज्जो दिलाई कि इस काम में इनका भी बहुत बड़ा हिस्सा है। इन साहब ने डॉक्टर सरार साहब को तस्लीम करते हुए मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह और इंजीनियर साहब को नीम राफजी करार दे दिया। इन साहब ने हमें कम अकल बताते हुए इंजीनियर साहब को शैतान कह दिया। इन साहब ने इंजीनियर साहब को मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के साथ शामिल करने पर तहफ़ीमुल कुरान का मोनो ही ख़त्म कर देने का मशवरा दे डाला। ये साहब सबसे आगे निकल गए। इन्होंने तीनों को मसलक और फ़िरकों का पुजारी कह दिया। इन साहब ने तो कमाल ही कर दिया, इस पोस्ट को एक साजिश ही करार दे दिया। ये तो था पोस्ट देखकर लोगों का रद्द अमल। अब आते हैं उस सवाल की तरफ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को इन दोनों शख्सियत के साथ क्यों रखा। तो इसकी वजह यह है कि इंजीनियर साहब इनकी पैरवी करते हैं, इनकी तालीम का जिक्र करते हैं और इनके हक में बात करते हुए नज़र आते हैं। इनको अपना उस्ताद मानते हैं। इन बातों का बहुत सी वीडियोस में इंजीनियर साहब ने बरमला जिक्र किया है। वीडियोस इंजीनियर साहब की अपनी वेबसाइट पर मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। इनमें से कुछ क्लिप्स यहाँ शामिल कर लेते हैं हवाले के लिए और आपकी तसल्ली के लिए। तो ये पहला वीडियो क्लिप। मौदूदी साहब पे ना लोग इतराज करते हैं। मौदूदी साहब तफहीमुल कुरान में जब भी लिखते हैं ना, एंड पे कहते हैं मैं ये कहता हूं, तो वो अपनी राय देते हैं। बिल्कुल झूठ। वो हमेशा इख्तिलाफी मौज़ूआत पे फ़िक़ी मसाइल को डिस्कस करने के बाद तफहीमुल कुरान में वो लिखते हैं इमाम अबू हनीफा की ये राय है, इमाम शाफी की ये राय है, इमाम मालिक की ये राय है, इमाम अहमद बिन हंबल की ये राय है।
امام سفیان ثوری کی یہ رائے ہے، باقی سارے ائمہ کی رائے لکھ کے اینڈ پہ وہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک اس مسئلے میں امام شافعی کی رائے زیادہ بہتر ہے۔ وہ جب یہ کہتے ہیں نا میں یہ کہتا ہوں کہ امام شافعی کی رائے بہتر ہے، تو وہ اپنی رائے نہیں دے رہے بلکہ امام شافعی کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ اپنی رائے کون سی انہوں نے دے دی، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی دیکھیں، چونکہ میری وجہ سے ان کے فرقوں کو نقصان ہوا اس لیے ان کے لیے مصیبت کھڑی ہو گئی، ادروائز میں آپ کو بتاؤں ڈاکٹر اسرار صاحب نے اپنے بیان القرآن کے 108 گھنٹوں میں وہ باتیں کی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہ یہودی ان کے اوپر جو الزام لگاتے تھے، کیونکہ عیسائی سمجھتے تھے کہ جسے ہم خدا سمجھتے ہیں اس کے قاتل یہ ہیں، انہوں نے سولی چڑھایا ہے۔ یہودی سمجھتے تھے کہ کافر جو تھا، مرتد جو تھا، جادوگر تھا، ولد الحرام تھا، ولد الزنا تھا، اسے یہ خدا کا بیٹا بنائے پھرتے ہیں۔ اب یہ اس قدر یعنی کنٹراسٹ ہے اتنی ایک دوسرے کے خلاف کہ ان کے اندر کوئی پوائنٹ آف میٹنگ ہے ہی نہیں کہ یہ لوگ ان کو پتہ چل جائے تو ان پہ فتوے لگاتے ہیں، لیکن نہیں لگائیں گے ابھی بھی۔ اس کی وجہ ہے کہ ان کی وجہ سے ان کے فرقوں کو نقصان نہیں ہوا۔ اور یہ بھی دیکھ لیں، دیکھیں جی، ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ تعالی میرے روحانی استادوں میں سے ایک استاد ہیں۔ اچھا، ڈاکٹر اسرار صاحب سے میرا بے قاعدہ تعارف بچپن سے تھا، کیونکہ ہم کٹر بریلوی خاندان میں پیدا ہوئے۔ ہم سے کوئی پوچھتا بھی تھا نا ڈاکٹر اسرار صاحب کے بارے میں تو ہم کہتے تھے وہ نعوذ باللہ ایک مودودی تھا اور یہ اسی کا ایک گمراہ شاگرد۔ نہ ان کی شکل دیکھی ہوئی، نہ ان کی کوئی ویڈیو دیکھی ہوئی، نہ کوئی کتاب پڑھی ہوئی، کچھ نہیں پتا، بس صرف سن سنا کے سننی، یعنی ٹننی، پڑھ پڑھا کے سننی نہیں۔ باقاعدہ تعارف جو ہوا وہ 2007 میں میرا ہوا، 2007 کے اندر، اور میری زندگی میں ہدایت کا سبب بننے والے لوگوں میں ڈاکٹر اسرار صاحب بھی ٹاپ آف دا لسٹ ان 5 لوگوں میں شامل ہیں جن کا میں نے شروع میں تعارف کروایا۔ اچھا، مجھے تو نہیں پتا تھا کہ ڈاکٹر اقبال کو ڈاکٹر اسرار صاحب اپنا مرشد مانتے ہیں۔ ڈاکٹر اسرار صاحب ہمیشہ یہ کہتے تھے میرے 2 مرشد ہیں، مولانا مودودی اور ڈاکٹر اقبال۔ ہمیں تو نہیں پتا تھا۔ اور یہ بھی ذرا سن لیں، اس طرح کی باتیں یعنی اہل سنت میں بڑی جرت ہے، یا مودودی صاحب نے جرت کی ہے میر شام کے بارے میں بولنے کی، یا ڈاکٹر اسرار صاحب نے، باقی لوگ تو جرت نہیں کرتے۔ تو یہ جرت ہی میرے لیے کافی ہے۔ غامدی صاحب نے بھی آگے اب جرت کی ہے، وہ بھی ایک سلیم صافی صاحب کا بھلا، انہوں نے پروگرام ریکارڈ کرایا تو ہم نے پھر وہ اس کے اوپر ویڈیو ریکارڈ کروا دی تھی۔ اور یہ بھی دیکھ لیں۔ باقی میرا انالیسز ہے کہ اگرچہ ان کی تنظیم اسلامی بہت اچھا کام کر رہی ہے، میں پاکستان میں یعنی جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں ان میں ٹاپ آف دا لسٹ 2 جماعتوں کو مانتا ہوں، جماعت اسلامی کو اور تنظیم اسلامی کو، کم از کم سینٹرڈ اراؤنڈ قرآن تو ہے نا۔ اس کے باوجود میں کہوں گا کہ ڈاکٹر اسرار صاحب 1 مین آرمی تھے۔ لوگ کہتے ہیں جی مودودی صاحب جیسا ایک بندہ اور کیوں نہیں پروڈیوس ہو گیا جماعت اسلامی میں یا تنظیم اسلامی میں، ڈاکٹر اسرار کیوں نہیں آ گیا؟ سر اس طرح تو کبھی بھی نہیں ہوتا۔ اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ ایک آدھ بندہ ہی آتا ہے، یہ مدرسوں سے یا سکول سے یا کالجز اور یونیورسٹیز سے یہ پروڈیوس نہیں ہو سکتے، ورنہ جہاں سے آئنسٹائن یا نیوٹن پڑھے ہیں وہاں سے اور بھی نیوٹن اور آئنسٹائن بن کے نکل آئے نا۔ ان کی جو ڈگری ہیں وہ برکت والی ڈگری یہ ہوتی ہیں، وہ تو جینیس لوگ ہوتے ہیں۔ اس طرح کی ڈگری تو مودودی صاحب کے پاس بھی تھی، مدرسوں کی ڈگری انہوں نے بھی بعد میں لے لی تھی، لیکن اپنا علمی ورک کرنے کے بعد جب لوگوں نے کہا عالم نہیں، انہوں نے کہا لیاؤ عالم نہ کورس، ڈگریوں کی PDF موجود ہیں، آپ نیٹ کے اوپر جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ جا کے جناب انہوں نے 6 مہینے میں جا کے ٹیسٹ ان کا اعلیٰ نمبروں سے سارا تہاڈی ڈگری ہے، لو ڈگری لے آ کے ہوں مان لو، پھر بھی نہیں مانا، مسئلہ تو کچھ اور تھا۔ تو ڈاکٹر اسرار صاحب جیسی شخصیت اس طرح نہیں، لوگ یہ گاڈ گفٹڈ صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ اور ڈاکٹر اسرار صاحب پہ جس کا احسان ہے وہ تو مودودی صاحب ہیں، مولانا مودودی رحمہ اللہ تعالیٰ کی 2 زندہ کرامتیں ہیں قیامت تک کے لیے، ایک ڈاکٹر اسرار اور دوسرا ڈاکٹر فرحت ہاشمی۔ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کے والد جو ہیں جماعت اسلامی کے سرگودا کے امیر تھے، اور ڈاکٹر اسرار صاحب تو ڈائریکٹلی مودودی صاحب سے پڑھے ہوئے ہیں۔ خود بیان القرآن میں سورہ یوسف کی تفسیر میں انہوں نے ریکارڈ کروایا کہ میں میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا جب پارٹیشن ہوئی۔ نہایت ہی مختصر کلپس ہیں جو آپ نے دیکھے، تفصیل سے دیکھنے ہوں تو انجینئر صاحب کی اپنی ویب سائٹ پر موجود ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب خود فیصلہ کریں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو اگر ان شخصیات کے ساتھ رکھ دیا تو کیا غلط کیا؟ انصاف سے بات کریں۔ یہ کلپ دیکھنے کے بعد کوئی انجینئر صاحب کو مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ اور ڈاکٹر اسرار احمد
रहमतुल्लाह अलैह से अलग तस्वुर कर सकता है? बहुत सी जगह पर तो ऐसे लगता है जैसे इंजीनियर साहब तहफीमुल कुरान का कोई हाशिया बयान कर रहे हों या बयानुल कुरान का कोई हिस्सा पढ़ रहे हों। तो अब आप खुद फैसला करें कि अगर इंजीनियर साहब भी इसी फिक्र व तदब्बुर के मालिक हों तो उनको इन शख्सियत के साथ क्यों ना रखा जाए। अब आते हैं आपके कमेंट्स और कुछ गैर अखलाकी कमेंट्स की तरफ। कमेंट से बआसानी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कौन महज अपनी पसंदीदा शख्सियत की बुनियाद पर कमेंट्स कर रहा है और कौन इल्म की बुनियाद पर। आपके कमेंट से एक और बात भी वाज़ेह हो जाती है, लोग अपनी पसंदीदा शख्सियत से अकीदत, एहतराम और मोहब्बत तो रखते हैं लेकिन इल्म नहीं रखते। सिर्फ इसी अकीदत और एहतराम और मोहब्बत की वजह से दूसरों को गलत और बुरा समझते हैं और उनके खिलाफ गंदी ज़बान भी इस्तेमाल करते हैं और दूसरों को सुनने को भी तैयार नहीं होते। कमेंट्स करने वालों की अक्सरियत ने इंजीनियर साहब को सुना ही नहीं, वरना आप लोगों ने कमेंट्स में जो इतराज़ किए हैं इनके जवाबात तो इंजीनियर साहब की मुख्तलिफ वीडियोज़ में पहले से मौजूद हैं। दोस्तों से दरख्वास्त है कि इल्मी व किताबी बने, सिर्फ तनकीद बराए तनकीद और बहस बराए बहस न करें। जज़ाकल्लाह खैर।